नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट करामत इलियास चौधरी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हीरोज़ ऑफ द नेशन। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से लोगों को बुलाते हैं और उनसे बातचीत करते हैं, उनकी अचीवमेंट जानते हैं ताकि हमारी जो नई नस्ल है, जो हमारे मसीही नौजवान हैं, ये उनकी ज़िंदगी से, उनके कारनामों से और किस तरह से वो यहाँ तक पहुँचे, वो सारी बातें डिस्कस करते हैं ताकि आप लोग तहरीक हासिल करें और आप भी इसी तरह एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने वाले बने। मेरे साथ आज बड़े ही खूबसूरत और किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, मेरे साथ दो शख्सियात हैं। पास्टर एरिक पीटर साहब हैं, ये रीजनल सीनियर मैनेजर हैं चगताई लैब में और हमारी मसीही कौम का ये फ़ख्र हैं। उसके साथ मेरे साथ पास्टर साजिद सराज साहब हैं और इनके बहुत सारे काम हैं। एक अच्छे सोशल वर्कर भी हैं और खुदा के खादम भी हैं। इसके अलावा ये राइटर भी हैं, लेकिन जो काम इन्होंने अभी गुज़श्ता चंद माह में किया है वो बड़ा ज़बरदस्त है और उसमें इनको जितना भी अप्रिशिएट किया जा सके वो कम है। ये मैं समझता हूँ कि ही इज़ वन ऑफ द रियल हीरो इन पाकिस्तान। सो आज हम इनसे बातचीत करेंगे। पहला क्वेश्चन, वैसे दोनों खुदा के खादमीन हैं और मंजे हुए खुदा के खादमीन हैं। खुदा के कलाम को ये ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के कोने कोने में मीडिया के ज़रिए से और सोशल मीडिया के ज़रिए से फैला रहे हैं। पास्टर एरिक पीटर, आपसे पहला क्वेश्चन ये है कि जो आज से 20 साल वाला जो पास्टर एरिक पीटर था और आज के, इसमें क्या फ़र्क है और आप क्या समझते हैं कि मेहनत से, लगन से क्या किसी मंजिल को पाया जा सकता है? जैसे कि आप हमारे और हमारे नौजवानों के लिए एक रोल मॉडल भी हैं। आप बैक वक़्त 2-2, 3-3, 4-4 खिदमात को सर अंजाम दे रहे हैं, तो ये कैसे आप मैनेज कर लेते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच पास्टर कामत साहब इस ट्रांसमिशन के लिए। आइज़िक टेलीविजन की वसातत से ये जो कौम के हीरोज़ और ख़िदमात को सराहते हुए आपने इनवाइट किया, मैं पास्टर उमर फजल साहब का, आपका और इस ट्रांसमिशन का शुक्रगुजार हूँ। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि किसी की हौसला अफजाई की जाए और आपके इस ट्रांसमिशन की वजह से मेरी ज़ाती तौर पर बड़ी हौसला अफजाई हुई कि आपने रिकग्नाइज़ किया। सो आज से 20 साल पहले की अगर बात करें, मैं सबसे पहले बताना चाहूँ कि मैं चगताई लैब में गुज़िश्ता 24 साल से वाबस्ता हूँ और इस ओहदे पे मैं पहला मसीही फाइज हूँ एज ए सीनियर रीजनल मैनेजर पूरे पाकिस्तान में। आई एम द ओनली वन क्रिश्चियन। और ना सिर्फ मैं सीनियर रीजनल मैनेजर बल्कि चगताई हेल्थ केयर का ही एक हॉस्पिटल है, सेंट्रल पार्क हॉस्पिटल, जो कि 600 बेड पर मुश्तमिल है, मेडिकल कॉलेज। और वहाँ पर भी मैं पहला, ये कहाँ पर है सर? ये फिरोजपुर रोड पे कान्हा पर है, ये कान्हे से आगे। और वहाँ पर भी मैं पहला क्रिश्चियन एडमिनिस्ट्रेटर तैनात हुआ हूँ अभी रिसेंटली। और मेरे पास दोहरी ये ड्यूटीज़ हैं जिनका मैं सर अंजाम दे रहा हूँ एज ए एडमिनिस्ट्रेटर भी हॉस्पिटल का। और वहाँ पे भी मैं पहला क्रिश्चियन हूँ और दूसरा चगताई लैब में एज ए सीनियर रीजनल मैनेजर। सो करियर मैंने अपना शुरू किया था, मुझे ये बताते हुए बिल्कुल शर्म नहीं आती और ना मैं हिचकिचाता हूँ, बल्कि मैं हमेशा कहता हूँ कि आपकी एक अपनी स्टोरी होनी चाहिए। ठीक है, दूसरों की स्टोरी का सहारा लेके हम किसी को सिखा सकते हैं, लेकिन जिस शख्स की अपनी स्टोरी नहीं है कामयाबी की, मैं समझता हूँ कि उस शख्स ने अपनी प्रोडक्टिव लाइफ नहीं गुजारी। सो मेरी एक अपनी स्टोरी है। मैं फ़ख्र से बताता हूँ कि मैंने एज ए हेल्पर ज्वाइन किया और आज से 24 साल पहले जो हेल्पर होता था ना, उसको छोटे का वर्ड यूज़ करते थे, छोटे ये चीज़ वहाँ पकड़ा दे, छोटे ये सैंपल वहाँ पे पकड़ा दे। तो कहलाया मैं छोटा जाता था, लेकिन सोच मेरी बड़ी थी। सो हमेशा सोच बड़ी रखनी चाहिए। सो मैंने फैसला यही किया हुआ था कि मैंने कुछ बनना है। और मैं बड़े फ़ख्र से बताता हूँ कि उस वक्त मेरे पास आने जाने के लिए किराया भी नहीं होता था एज ए हेल्पर। जब मैं बड़ी ही छोटी सी पोजीशन पे था तो मैं लिफ्ट लेके या किसी से पैसे मांग के जाता था तो मेरे पास मेरे पास कबर्ड की चाबी होती थी, तो उस चाबी को मैं हिलाते हुए कहता था मेरे पास गाड़ी की चाबी है। ये सोच बड़ी थी, मेरा फैसला था कि मैंने गाड़ी तक पहुंचना है।
تو خدا کا شکر ہے آج گاڑیوں تک بھی خدا نے پہنچایا ہوا ہے. اور میرے دوست اکثر مجھے مذاق کرتے تھے کہ تیرے پاس تو پیسے نہیں ہوتے تو گاڑیوں کی سوچ رکھتا ہے. تو آج وہی دوست میرے دیکھتے ہیں کہ خدا کا شکر ہے, یہ خدا کا فضل ہے کہ خدا نے ہر اچھی برکت سے نوازا ہے. منزل کی بات آپ کر رہے تھے, تو میری ایک اپنی سوچ شروع سے رہی ہے کہ اعلیٰ مقام حاصل کرنے کے لیے آپ کو منزل کے پاس جانا پڑتا ہے. یعنی اتنی ہی زیادہ محنت کرنا پڑتی ہے. تو منزل آپ کے پاس نہیں آتی, آپ نے منزل کے پاس جانا ہوتا ہے. میں نے اپنے کیریئر میں نہ تو کبھی فاصلوں کو دیکھا ہے, نہ کبھی گھڑی کی سوئیوں کو دیکھا ہے کہ کتنا دور مجھے جانا پڑ رہا ہے اور وقت کیا ہو گیا ہے. اور مجھے ایک دفعہ ایک انٹرویو لیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ کس وقت ریسٹ کرتے ہیں. سو میں نے کہا تھا کہ میں اس وقت ریسٹ کرتا ہوں جب میں خواب نہیں دیکھتا, کیونکہ خواب میں بھی میں کام ہی کر رہا ہوتا ہوں. سو بڑا مشکل سم ٹائمز ہوتا ہے کہ آپ تینوں چیزوں کو مینیج کرو. 3 چیزیں میری لائف میں کون سی ہیں؟ ایک ادارہ جس میں میں کام کرتا ہوں, دوسرا خدمت جو یہ آرگنائزیشن خدمت کی ہوتی ہے یہ کرتا ہوں, اور تیسری آرگنائزیشن میری فیملی ہے. سو تینوں کو بیلنس کر کے چلنا. اور کبھی بھی میں نے یہ نہیں کیا کہ ایک حصے کو میں کم وقت دے کے دوسرے کو فوقیت دے دوں. کوشش یہی ہوتی ہے کہ بہتر سے بہترین کروں. اور یہ اس وقت انسان کر سکتا ہے جب اپنے ہر دن کو یہ سوچ کے شروع کرے کہ آج میں نے دن جو ہے بہترین بنانا ہے, پہلے سے بہترین بنانا ہے. ہر دن بہتر ہوتا ہے, لیکن بہتر سے بہترین دن بنانے کی جب آپ خواہش کرتے ہیں, فیصلہ کرتے ہیں, دین آپ کے لیے سب کچھ پاسبلٹیز ہوتی ہے. اور پر سب 20 سال پہلے جو میرا کیریئر تھا, اس وقت بھی میں بڑا پیشنیٹ تھا. اس وقت بھی میں کچھ کرنے کی کوشش میں رہتا تھا کہ میں نے کچھ ڈیفرنٹ کرنا ہے اور کچھ ثابت کرنا ہے اور کچھ بن کے دکھانا ہے. اور آج بھی میری وہی سوچ ہے. یعنی اس پیشن کی کوئی ایج نہیں ہے کہ 24 سال پہلے والا ایرک جوان تھا, اب 24 سال کے بعد اب ہمت ختم ہو گئی ہے. نو, ہر نیا دن آپ کے لیے ایک نیا انداز لے کر آتا ہے. ناظرین, دیٹ از دا پوائنٹ. جو بات پاسٹر ایرک پیٹر کر رہے ہیں, یہ ہمارے جو نوجوان ہیں ان کو بھی اس سے سبق لینا چاہیے, اور ان کو بھی یہ بات جو انہوں نے کی ہے, اور جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ مسلسل محنت سے انہوں نے اس مقام کو پایا ہے. تو یہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز جو ہے وہ ایک ہیلپر سے کیا, لیکن آج بھی ان کا جو عزم جو 24 سال پہلے تھا, آج بھی ان کا وہی عزم ہے. تو اس کا مطلب ہے ویورز کہ اگر آپ لوگ, ہمارے جو مسیحی نوجوان ہیں, خاص طور پر پاسٹر ایرک پیٹر کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ خود بھی جوان ہیں اور آپ لوگ بھی ان کی زندگی سے اور ان کی جو اچیومنٹس ہیں جو بھی تک انہوں نے حاصل کی ہیں, آپ بھی اس سے سبق حاصل کریں. آئی اپریشیٹ یو. آپ کچھ اور کہنا چاہ رہے ہیں؟ صاحب, میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں اور نوجوانوں کو بھی یہی کہتا ہوں کہ 3 ہاتھوں کا ہونا بڑا ضروری ہے. پہلا ہاتھ خدا کا ہاتھ جو آپ کے اوپر ہو, آمین. دوسرا ہاتھ آپ کے پیچھے دعائیں کرنے والے جو ہوتے ہیں, اور تیسرا ہاتھ آپ کے محنت کرنے والے ہوتے ہیں. سو یہ 3 ہاتھوں کو جب آپ اہمیت دیں گے تو کوئی بھی ہاتھ آپ کو روک نہیں سکتا. میری زندگی میں جب بھی کوئی ہارڈ شپس آئی ہیں, پرابلمز آتی ہیں, سو میں ان کو ویلکم کرتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ یہ ہارڈ شپس میرے لیے اپرچونٹی بن کر آئی ہیں. سو ہوتا یہ ہے کہ نوجوان ہو یا کوئی بھی ہو, وہ گھبرا جاتے ہیں جب مشکلات آتی ہیں. تو مشکلات میں گھبرایا نہ کریں, بلکہ وہ سائن ہوتے ہیں آپ کو شفٹ کرنے کے لیے اگلے لیول پہ. سو جب بھی پرابلمز آئیں تو پرابلمز کو ویلکم کریں, کیونکہ یہ پرابلمز آپ کو اگلے لیول پر شفٹ کرتی ہیں. زبردست, بڑی خوبصورت بات آپ نے کی, اور یہ میرے لیے بھی انکریجیبل ہے کہ یہ جو پرابلمز ہوتی ہیں یہ ہمیں سکھاتی ہیں اور ہمیں اگلے لیول پہ شفٹ کرتی ہیں. ہم پاسٹر ساجد سراج صاحب ہیں ہمارے ساتھ, ہمارے آج کے دوسرے معزز مہمان. ہم ان سے بھی جانیں گے. اور ناظرین, یونائٹڈ کرسچن ہاسپٹل کو آپ سب جانتے ہیں, یہ آئی تھنک 1948 میں قائم ہوا ایف سی کالج میں, اور پھر اس کے تھوڑے عرصے بعد یہ موجودہ جو جگہ ہے گلبرگ, وہاں پر شفٹ ہوا. اور 1960 میں جہاں تک میرا نالج ہے, شاید مجھے آپ کریکٹ کریں, یہاں پر پاکستان کی پہلی اوپن ہارٹ سرجری ہوئی 66 میں, یعنی دل کا پہلا آپریشن ہوا. اور یہ بھی ایک تاریخ ہے. اس کے علاوہ یہ جو چند بڑے ہاسپٹلز تھے
लाहौर के पाकिस्तान के उसमें से एक था, लेकिन फिर ऐसा हुआ कि ये बहुत नीचे गया, बहुत नीचे गया। तो दिस इज़ द मैन, और दिस इज़ मतलब ही इज़ वन ऑफ द रियल हीरो। एक पूरी टीम थी, लेकिन इन्होंने कहा कि अब इसको ठीक होना चाहिए। तो ये क्या, कैसे आपको ख्याल आया ये, मतलब क्या ये दिल कुड़ता था, या आपके अंदर कोई ऐसी चीज़ थी जो आपको ये मजबूर कर रही थी कि आप इसके लिए कुछ करें? सबसे पहले तो पादी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आज टीवी का सारी इंतज़ामिया का, बिलखसूस पासवान फजल और उनका ये जितना बड़ा सेटअप वो रन कर रहे हैं, और उसी की तवज्जो से आज आपके साथ बैठे हैं और पूरी कौम से वो जो है वो मिलने का, बातचीत करने का मौका मिल रहा है। यस, सबसे पहले एक शेर से शुरू करूंगा मैं कि आप शायर भी हैं। जिस दिन से चला हूँ मेरी मंजिल पे नज़र है, जिस दिन से चला हूँ मेरी मंजिल पे नज़र है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। इससे पहले कि मैं यूसीएच की तरफ आऊँ, आपने मेहनत की बात की, मंजिल की बात की, तो जब मेरी आंखें खुली, जब मुझे होश आया, जब मैंने अपने आप को होश में पाया, तो मैंने अपने आप को बकरियों के पीछे पाया, भेड़ बकरियों के पीछे। 6 साल की उम्र में मैं बकरियां चराया करता था। गुलाबगढ़ एक गांव है डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में, वहाँ पर, और वहाँ से फिर हम शहर की तरफ गए, गुजरात की तरफ, और आहिस्ता आहिस्ता जब तालीम हासिल की, मुकम्मल की, तो बेसिकली आई वाज अ नर्स। और फिर उसके बाद 95 में मैडम क्लारा पाशा के पास मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ, पाकिस्तान कॉलेज ऑफ नर्सिंग, पहली प्रिंसिपल। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ पर। तो मैं शिफा इंटरनेशनल में जॉब करता था नाइट, और सुबह के वक्त मैं कॉलेज में होता था, स्पेशलाइजेशन कर रहा था, इंटेंसिव केयर यूनिट में मेरी स्पेशलाइजेशन थी। वहाँ से फिर मैं सऊदी अरब चला गया और वहाँ कुछ अरसा गुजारा, फिर वापस आया। मेरे बेटे की कोई लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन की वजह से मैंने मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया, और उसके बाद फिर 2003 में मुझे न्यूजीलैंड जाने का इत्तेफाक हुआ। वहाँ से फिर मैंने अपनी सेमिनरी को मुकम्मल किया, और 2006 में वापस आकर टैलेंट्स मिनिस्ट्रीज ऑफ पाकिस्तान के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन का आगाज़ किया। फिर चर्चेस, फिर स्कूल, एक एस ब्लॉक में हाई स्कूल है, टैलेंट्स पब्लिशिंग हाउस है, और टैलेंट्स ऑर्फनेज है, टैलेंट्स होम है, टैलेंट्स चर्च है। इसके अलावा आप वाकिफ़ होंगे अवाना इंटरनेशनल से, उसका मैं 15 साल नेशनल डायरेक्टर रहा। द टिमोथी इनिशिएटिव चर्च प्लांटिंग ऑर्गेनाइजेशन, उसका आई एम स्टिल नेशनल डायरेक्टर हूँ उसका मैं। सो ये वो सफ़र था जो मैंने 6 साल की उम्र में शुरू किया। और यूसीएच के हवाले से जब आपने बात की, तो 2007 में हमने इसके लिए दुआ करना शुरू की, क्योंकि यूसीएच जो है वो डेजोलेटेड और डिक्लाइंड और रोइंड जो हमारा इंस्टीट्यूट था, मैं ये नहीं देखता कि इसमें इतने साल पहले एक ऑपरेशन हुआ था, ओपन हार्ट सर्जरी हुआ था। खुदा ने ये एक अपॉर्चुनिटी दी थी कि एक ऑपरेशन ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी। ओपन हार्ट सर्जरी, बाज़ लोग तो कहते हैं कि एशियाज़ फर्स्ट ओपन हार्ट सर्जरी, लेकिन पाकिस्तान की तो बिल्कुल ठीक है, वेरी फर्स्ट। और इसका मतलब ये था कि आज यूसीएच में एक हार्ट का जो डिपार्टमेंट है वो होना चाहिए था। वहाँ पर जो है वो कार्डियक सर्जरी होनी चाहिए थी, मज़ीद होती रहनी चाहिए थी, लेकिन वो डिक्लाइंड हुआ, बंद हो गया। और 2020 में ये प्लान हुआ कि इसको लीज आउट कर दिया जाए, किसी पार्टी को दे दिया जाए, और उस वक्त फिर हमने रजिस्ट किया। मैंने इसके ऊपर शायरी भी की, आर्टिकल्स भी लिखे, नज़में भी लिखी इसके ऊपर, ताकि कौम को, लोगों को उभारा जाए, उनको मोबिलाइज़ किया जाए। लेकिन हमारी कौम इतनी जल्दी उठने वाली नहीं होती जब तक सर पे आ ना जाए कोई चीज़। तो इत्तेफाक ये हुआ कि यूसीएच जो है वो सेल आउट करने के लिए दे दिया गया। नाजरीन, मैं यहाँ इंटरप्ट करना चाहूँगा, यहीं से बात हम दोबारा से शुरू करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं ब्रेक।
नाजरीन, प्रोग्राम हीरोज़ ऑफ द नेशन में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं और हम अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से गुफ्तगू कर रहे हैं पास्टर एरिक पीटर से, जो कि चगताई लेबॉर्ट्री, चगताई लैब, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा नेटवर्क है, और इसी तरह पास्टर साजिद साहब जो कि बयाक वक़्त खुदा के खादम भी हैं, शायर भी हैं, सोशल वर्कर भी हैं, और ख़ास तौर पर जो काम जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं, जो कि UCH की रिवाइवल है और रेनोवेशन है, वो उसके लिए। तो ये बता रहे थे कि ये तकरीबन यहाँ तक ये पहुँच गया था कि ये सेल आउट होने को था। जी आगे फिर। तो 2010 में मैंने एक नज़्म लिखी थी, उसका मैं आपको एक शेर सुनाता हूँ जी। कि एक वक्त था जब जान निसार हुआ करती थी, ज़माने से भी तेज़ तेरी रफ्तार हुआ करती थी। UCH के हवाले से जी। एक वक्त था जब जान निसार हुआ करती थी, ज़माने से भी तेज़ तेरी रफ्तार हुआ करती थी। चेहराए रंगी पे अटी है धूल की तह दबीज़, तेरी सूरत कभी गाज़ाए रुखसार, तेरी शोहरत कभी गाज़ाए रुखसार हुआ करती थी। तो ये इसके माजी, इसका हाल, इसका ये सारी चीज़ें जो है वो सामने थी, आर्टिकल्स भी मैंने इसके ऊपर लिखे। तो 29 मई को जब हमें ये हमने इसको रजिस्ट किया, मैंने एक प्रपोज़ल लिखा, प्रपोज़ल मैंने सारे बोर्ड मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, और ये डील जो है वो कैंसिल हो गई खुदा के फजल से। और 29 मई को हम UCH के अंदर कुछ 70+ वॉलंटियर्स के साथ दाखिल हो गए। कोई हमला नहीं किया था, एडमिनिस्ट्रेशन और बोर्ड के जो है वो मर्ज़ी के साथ हम उसमें दाखिल हुए। और आप अंदाज़ा करें कि सिर्फ उसके फ्रंट, UCH का जो फ्रंट है और उसके सिर्फ लेफ़्ट साइड पर हमने जब उसकी सफाई की, उसकी क्लीनिंग उसकी की, तो कुछ 36 ट्रॉलीज ऑफ गार्बेज जो है वो हमने उठाई, और हमें कम से कम 20 दिन लगे उस गार्बेज को उठाने में। और आज 1.5 साल हो चुका है। एमरजेंसी डिपार्टमेंट जो है वो फंक्शनल है, OPD जो है वो रेनोवेटेड है और फंक्शनल है, फीमेल मेडिकल सर्जिकल वार्ड जो है वो ओपन है और रिस्टोर्ड है और फंक्शनल है। इसके अलावा एक्स-रे डिपार्टमेंट में कोई मशीन नहीं थी, वहाँ पर वो मशीन प्रोवाइड की गई। लैब की 2 मशीनें नहीं लाई गई। पर सब एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पर, उसके बाद फिर हम पास्टर एरिक पीटर की तरफ जाएंगे और फिर आपके पास आएंगे। जो अवामुल नास है, उनके जहन में एक ये बड़ा सवाल होता है कि जो बंदा लीड कर रहा है, ख़ास तौर पर जिसमें डोनेशंस, ऑफरिंग्स वगैरह आती हैं, उसकी जो वो ट्रांसपेरेंट तरीके से कर रहा है या कि कोई गड़बड़ है। तो इसके तल्लक से कई दफ़ा सोशल मीडिया पे भी देखा, आप कुछ इसके तल्लक से ज़रा जी बिल्कुल, ज़ाहिर है जब आप कोई बड़े कॉज के लिए निकलते हैं तो फिर मुखालफत भी होती है, फिर कैरेक्टर असैसिनेशन भी होती है, किरदार कुशी भी होती है, आपकी फैमिली को भी बीच में रगेदा जाता है, आपकी सारी अगली पिछली जो सारी चीज़ें हैं उनको सामने लेकर लोग ले आते हैं। लेकिन खुदा का फजल ये है कि मेरी ज़ाती तौर पर मैं आपको बताऊं कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा कैरेक्टर असैसिनेशन हुई, मुखालफत हुई। जो लोग नहीं चाहते थे कि इसकी रेनोवेशन हो या इसको रिस्टोर किया जाए। आपको शायद इसके बारे में इल्म हो कि हम जो कॉन्सेप्ट लेकर UCH के अंदर दाखिल हुए थे वो नहमिया 2 बाब और उसकी 17 आयत थी। क्या तुम देखते हो कि यरूशलेम वीरान पड़ा है, उसके फाटक जले हुए हैं? ठीक है, बिब्लिकली वो हमने 10 दफ़ा, मेरी और मेरी फैमिली ने 10 दफ़ा नहमिया की किताब पढ़ी, और हम इस बात के लिए तैयार होकर गए थे कि अरबी जश्न और तोबिया और संबलत इस किस्म के लोग जो है ना वो आपके सामने आ सकते हैं और वो आपकी कैरेक्टर असैसिनेशन करेंगे, आपके सामने रुकावटें पेश करेंगे। लेकिन वो उन्होंने किया और हमने अपना काम किया, और अब वो कहीं नज़र नहीं आते, वो बिखर चुके हैं। हम आज भी वहीं हैं और अपना काम कर रहे हैं। सबसे बड़ा जो काम हुआ, मैं समझता हूँ ये किसी मौजज़े से कम नहीं है। द होल कम्युनिटी वाज मोबिलाइज्ड टू पार्टिसिपेट इन द रेस्टोरेशन ऑफ यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल। लोग इंतजार कर रहे थे कोई ऐसा बंदा हो जो काबिल कबूल भी हो, ऑनेस्ट भी हो, और लोकली और इंटरनेशनली दोनों तरह से, बाहर से भी। और पैसा मैं आपको बताऊं, एक जैसे आप किसी डैम का बंद खोलते हैं तो पानी गश करके नहीं बाहर निकलता,
جس کو ہم کہتے ہیں بسلنگ آف دا سیل. جب سیل توڑی جائے تو پانی کیسے گچ کر کے نکلتا ہے. خدا کے فضل سے اس طرح لوگوں نے اپنے مٹھی کو کھولا, اپنے دل کو کھولا, اپنی جیبوں کو کھولا, اور یو سی ایچ کے لیے فنڈس جو ہے نا وہ مہیا ہوئے. پوری ٹرانسپیرنسی اس میں ہم پورے دعوے سے یہ کہتے ہیں کہ آئیں چیک کریں, جس نے بھی جو بھی کرنا ہے. کانٹریکٹرز کو ڈائریکٹلی پیسہ جاتا ہے, وہ یوز کرتے ہیں. ہماری ٹیم کے لوگ ہیں, سلیم سلویسٹر صاحب ہیں, ایلون نیگر صاحب ہیں, تو یہ پوری دیانتداری کے ساتھ پیسے کو کہاں پہ جانا ہے, کہاں پہ لگنا ہے, کیسے لگنا ہے, اس کا دھیان رکھتے ہیں. میرا کام فنڈ ریز کرنا ہے, کمیونٹی کو موبلائز کرنا ہے. آگے اوورسی جو کام کر رہے ہیں وہ سلیم سلویسٹر صاحب ہیں اور ایلون نیگر صاحب ہیں. ناظرین, یہ ایک بڑی زبردست بات ہے کہ جتنا بھی پیسہ آتا ہے, چاہے باہر سے آتا ہے یا لوکل مطلب ہمارے ملک کے اندر سے ہی آتا ہے, وہ ڈائریکٹلی پاسٹر صاحب کے اکاؤنٹ میں نہیں جاتا, بلکہ وہ لوگ جو کام کر رہے ہوتے ہیں, جو کنٹریکٹرز ہیں, ان کے پاس جاتا ہے. یہ اس سے زیادہ میرا خیال ہے شفافیت وہ نہیں ہو سکتی, اور اسی وجہ سے ہے کہ پاسٹر صاحب ابھی بھی کام کر رہے ہیں. اور ہم پروگرام کے آخر میں آپ سے بات بھی کریں گے, اگر آپ بھی اس میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں, جو کہ آلریڈی بہت سارے لوگ اس میں حصہ ڈال رہے ہیں. ابھی ہم پاسٹر صاحب کی طرف دوبارہ جائیں گے. پاسٹر صاحب بہت اچھے آپ خدا کے خادم بھی ہیں, اور ساتھ ساتھ ایک بڑی ذمہ دار جاب بھی کر رہے ہیں, اور بڑے عہدے پہ, کی پوسٹ پہ کام کر رہے ہیں. تو دونوں کو کیسے مینج کر رہے ہیں, ایک تو یہ سوال ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ کیا اس میں سے کوئی ٹائم بچتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کو ٹائم دے سکیں. یہ اتنی ساری چیزیں کیسے مینج کر رہے ہیں آپ؟ بھائی صاحب, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ 24 گھنٹے بھی کام ہے میرے لیے نا. سو بڑی اچھی بات آپ نے پوچھی ہے کہ مینیج کیسے کیا جاتا ہے. میں سب سے پہلے تو ہر چیز خدا پہ ڈال دیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ خداوند جو تو مجھے طاقت بخشے گا اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. تو سب کچھ کرنا کے لیے میں تیار ہوں. طاقت دینا خدا کا کام ہے. تو میں خدا سے, وہ جاب کا میٹر ہو, وہ خدمت کا ہو, یا وہ فیملی کا ہو, سو پریورٹی میں ہمیشہ خدا کو اور خدا کی مرضی کو دے رہا ہوتا ہوں. سو ڈسپلن میں نے اپنی لائف میں رکھا ہوا ہے. اور جب بھی میں سبھی سے کہوں گا کہ آپ کی لائف میں جب ڈسپلن ہوتا ہے نا, تو ترتیب آپ کی لائف میں خود بخود آ جاتی ہے. آپ وقت کی قدر کرنا شروع کریں, آپ ادب کرنا شروع کریں, فرما برداری کرنا شروع کریں. یہ سب ڈسپلن کا حصہ ہے. پھر آپ کے لیے چیزیں مینیج کرنا بڑا آسان ہو جاتی ہیں, اور چیزوں کو پریورٹائز کرنا میں نے سیکھا ہے. جہاں پہ فیملی کا ٹائم ہے, آئی ہیو ٹو گیو پریورٹی ٹو مائی فیملی. جہاں پہ جاب کا ٹائم ہے, اس میں کسی اور انٹرفیئرنس کو نہیں پسند کرتا. جہاں پہ خدمت کا کام ہے, تو خدمت میں بھی میں وہی اپنے پیرامیٹرز رکھتا ہوں. سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس میں مینیج کر رہا ہوتا ہوں. اور ہاں, تھوڑا بہت سیکریفائز کرنا پڑتا ہے آپ کو, اپنے عادات کو, اپنے موڈ کو. کئی دفعہ بہت میں تھکا ہوتا ہوں, اور وہ ٹائم دل کر رہا ہوتا ہے ریسٹ کرنے کا, لیکن آپ نے جب میٹنگ پہ جانا ہے تو میٹنگ کے لیے آپ کو دوبارہ سے گیئر اپ ہو کے جانا ہوتا ہے. سو وہ وقت میں جو سونے کا میں نے رکھا کر سکتا تھا, وہ میں خدمت کے لیے جاتا ہوں تو میں سیکریفائز کر رہا ہوں. سو اسی جہاں پہ سیکریفائز ہوتی ہے وہاں پہ آپ کو اس کا ریوارڈ بھی ملتا ہے. پھر فیملی میں بھی میں یہ نہیں کہ بہت زیادہ سیکریفائز فیملی کو کرنا پڑتا ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں اپنی بیٹی کے لیے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں, جتنی محنت کر رہا ہوں, یا جتنا میں دوسروں کے لیے کر رہا ہوں, یہ میں اپنی بیٹی کے لیے نصیب لکھ رہا ہوں. کہ میری بیٹی جب بڑی ہوگی, کہیں جائے گی, تو اس کو کوئی اچھے نام سے پکارے گا کہ یہ اس کی صاحبزادی ہے, یا میری بیگم, میری مسز. جب باہر کہیں جاتی ہیں اور سب لوگ کہتے ہیں کہ جی میرے بارے میں کچھ بتاتے ہیں, تو مجھے خوشی ہوتی ہے. تو یہ وہ ساری سیکریفائز جو میں کر رہا ہوتا ہوں, اس کا ریورس مجھے ریوارڈ مل جاتا ہے. ناظرین, میں تھوڑا سا یہاں بات کو بڑھاؤں گا کہ نپولین بوناپارٹ جو کہ بڑا مشہور ایمپرر ہوا ہے فرانس کا, وہ اپنے ہر سپاہی کو نام سے جانتا تھا. اور یہاں پر جس کو مغل اعظم کا خطاب دیا جاتا ہے, اکبر بادشاہ, جو کہ پاکستان کے ایک شہر امرکوٹ میں پیدا ہوا, وہ صرف 3 گھنٹے سوتا تھا. میں نے اس کی کتاب پڑھی ہے. تو اس طرح سے جیسے پار صاحب بتا رہے ہیں کہ میرا جو ٹائم جو بچتا ہے, میں چاہے تھکا ہوا ہوں, وہ میں خدمت میں گزارتا ہوں. پار صاحب, یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے. آپ کی بیٹی آپ کی دوست ہے, میں نے بھی دیکھا ہے. تو اس طرح سے جو ہمارے جو پیرنٹس دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے کچھ کہنا چاہیں کہ وہ, اور بچوں کے لیے بھی, کہ وہ اپنے دوست اگر بنانا ہے تو بجائے کہ جو سوسائٹی جو جس سے وہ برا تاثر لے سکتے ہیں,
یا ایسی عادات سیکھ سکتے ہیں جو کہ ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں، تو وہ اپنے ماں باپ سے وہ دوستی کریں. اس کے حوالے سے کیونکہ میں نے بڑا مینج آپ کو اس چیز میں پایا ہے. پھر صاحب بے شک میں نے یہ ضرور پڑھا بھی ہے اور اب پریکٹیکلی بھی دیکھا ہے کہ جو بیٹی ہوتی ہے نا اس کا سب سے بڑا استاد اور اس کا دوست اس کا باپ ہوتا ہے. زبردست. سو میں نے اس چیز کو فالو کیا ہوا ہے. اب آپ نے اکثر دیکھا ہوگا پوسٹ کے اوپر کہ بڑا وہ مجھے فالو کر رہی ہوتی ہے. سو میں ہمیشہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنی فیملی یونٹ کو ویلیو دوں اور ان کی عزت کروں. وہ میری بیوی ہو سکتی ہے. بیٹی جب ہم اکٹھے جاتے ہیں تو میں اپنی بیٹی کے لیے دروازہ کھولتا ہوں. میں کہتا ہوں صاحبزادی کہہ کے پھر اس کو میں بٹھاتا ہوں گاڑی کے اندر. اس سے یہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جس میں جب آپ اپنی فیملی کو ویلیو دیتے ہیں نا تو پھر باہر بھی آپ کے لیے ویلیوز ہی بنتی ہیں. یہ گریٹ. بہت زبردست بات کی ہے. یہ ان تمام پیرنٹس کے لیے جو کہ اپنے بچوں کو تھکاوٹ کی وجہ سے یا اپنے بزنس کو اپنی جاب کو پرورٹی دینے کی وجہ سے نظر انداز کرتے ہیں، یہ ان کے لیے ایک بڑی زبردست بات کی ہے. میری پاسٹر بیٹی صاحب جب بھی اچھے نمبرز لیتی ہے اس کی سیلیبریشن میں گھر میں کرتا ہوں. وہ بے شک ایک بیلون کے ساتھ کر لو، ایک پیسٹری کے ساتھ کر لو، لیکن اس کو یہ فیلنگز آتی ہیں کہ جی میں نے کچھ حاصل کیا اور اس کے سیلیبریشن پیرنٹس کر رہے ہیں میرے. سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس میں آپ فیملی یونٹ کے اندر ویلیوز بڑھاتے ہیں اپنے. پاسٹر ساجد، آپ ریسنٹلی امریکہ کا آپ دورہ کر کے آئے ہیں، تو خدا کا شکر ہے. آپ بتا رہے تھے پروگرام شروع ہونے سے پہلے کہ وہاں سے ایک اچھی ڈونیشن بھی آپ لائے ہیں. تو یہ تو جو آپ نے اماؤنٹ بتائی ہے ذرا ناظرین کو بھی بتائیے، اور تاکہ ان کو بھی حوصلہ ملے کہ ابھی تک ایسے لوگ ہیں جو واقعی پیار کرتے ہیں. بس لیڈ کرنے والا شخص جو ہے وہ آنیسٹ ہو. میں آپ کو اپنے دل کی بات بتاؤں کہ پہلے پادری صاحب کے جو بیٹی کے حوالے سے بات کی انہوں نے، مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ کسی کو دیکھ لیا جو شام کے حوالے سے اتر گئی میری آنکھوں سے دن بھر کی تھکن. جب آپ گھر میں جاتے ہیں بچوں کے پاس ساتھ وقت گزارتے ہیں، بچے آپ کے لیے دروازہ کھولتے ہیں، ان کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں، تو آپ کی ساری تھکن جو ہے وہ دور ہو جاتی ہے کہ کتنا آپ سفر کر کے آئے ہیں، کتنا آپ کام کر کے آئے ہیں. دوسری اہم بات، یو ایس کا جو میرا وزٹ تھا ویری فروٹفل، اور وہاں لوگوں نے خصوصی طور پر پاکستانی کمیونٹی میں نے اتنی پذیرائی کی ہے، اتنی پذیرائی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا. میں تقریباً 17 سے 18 اسٹیٹس میں گیا ہوں، اور جو کمیونٹی ہے کرسچن کمیونٹی جو جن کا تعلق پاکستان سے ہے، پاکستانی کرسچن کمیونٹی، انہوں نے دل کھول کر اپنا دل کھولا ہے، اپنی جیب کھولی، اپنا گھر کھولا، ٹھیک ہے جی، اپنی مٹھی کھولی. میں پھر سے کہوں گا جنرسلی انہوں نے جو ہے وہ دیا. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں، کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ادارے ہیں کرسچن کمیونٹی کے، جو سکولز ہیں یا ہاسپٹلز ہیں یا کوئی بھی جتنے بھی ادارے ہیں، یہ کرسچن کمیونٹی کی ایک فصیل ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے، اور فصیل میں رکھنے پڑے ہوئے ہیں. ایکچولی یو سی ایچ بھی ڈکلائنڈ ہے، ٹیکسلا بھی، شلوخ مشن ہاسپٹل جلال پور جٹاں بھی، دارالحکمت بھی، چلیے خدا کا شکر ہے وہ واپس مل گیا، لیکن ابھی پھر بھی ریوائیو ہونے میں ٹائم لگے گا. تو یو سی ایچ کے لیے مجھے یونائٹڈ کرسچن ہاسپٹل کے لیے یو ایس اے سے کوئی $50,000+ جو ہیں ریز میں نے کیے. ناظرین یہ 70 لاکھ کے قریب یا اس سے اوپر بنتی ہے. بالکل بالکل. تو یہ پاسٹر ساجد صاحب کی کاوش ہے کہ انہوں نے اس بڑے ڈونیشن کو اکٹھا کرنے میں اپنا ایک زبردست اور وہاں پر میں ایک شخصیت کا ذکر ضرور کروں گا، جناب ڈاکٹر نیتن جلیل، جنہوں نے بڑی فراخ دلی سے کوئی $30,000 جو ہے نا صرف ان کا جو ہے نا وہ کنٹریبیوشن ہے. زبردست. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور شخصیت مسٹر سہیل اسلم بھائی، پاکستان کرسچن آؤٹ ریچ فاؤنڈیشن، اس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں، اور وہ پورے 3 ماہ میرے ساتھ سفر میں رہے ہیں. انہوں نے اپنا وقت دیا، سارا خرچہ انہوں نے کیا، فلائٹس کا، ٹریولنگ کا، رہنے کا، مختلف جگہوں پر. ہی واز دا مین. میں کہوں گا کہ ہی از دا ہیرو. ٹھیک ہے جی، ہیروز وہ ہیں. دا کانسیپٹ آف ہیروئزم از کہ ایک آرڈنری جو پرسن ہے ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز کو فیس کرتے ہوئے دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. تو یہ اسلم صاحب ون آف دیم، سہیل اسلم صاحب، ڈاکٹر نیتن جلیل، مسٹر شہزادہ یاقوت،
लोगों ने घर खोले, बड़े बड़े लोगों ने इज़्ज़त अफजाई की और पैसा भी दिया, और ये यूसीएच के लिए, ताकि यूसीएच रिवाइव हो। नाजरीन, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है, लेकिन हमारे पास टाइम की कमी है। मैं सिर्फ आखिर में पास्टर एरिक पीटर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मसीही नौजवानों के लिए, क्योंकि आप खुद भी नौजवान हैं, कोई मैसेज या पैगाम देना चाहे, जो कि उन्होंने आपकी बातें सुनी हैं, पास्टर साहब की सुनी है, कोई मैसेज देना चाहे। जी, मैं ज़रूर ना सिर्फ यंगस्टर्स को बल्कि हर एक को यही कहूँगा। हमारी एक हमेशा ये सोच होती है कि अगर हम रियासत की बात करें कि इस मुल्क ने क्या हमें दिया या हमारे बड़ों ने हमें क्या दिया है, इस चीज़ को ना देखें किसी ने क्या दिया है, सिर्फ ये सोच रखें जो मैं ये सोच रखता हूँ कि मैंने क्या किया है या मैं क्या कर सकता हूँ। हमेशा गिविंग एंड पे रहें, देने वाले बने, और इस चीज़ का इंतज़ार ना करें कि कोई करेगा। अगर किसी ने ना किया तो किसी ने तो करना है, तो जो किसी ने करना है वो मैं और आप हो सकते हैं। और मैं यही चाहता हूँ कि हम करने वाले लोग बने और बड़ा फ़ैसला करने वाले लोग बने। जब फ़ैसला बड़ा होता है ना तो मंजिल भी बड़ी होती है। सो बड़ा फ़ैसला रखें और बड़ी मंजिलें आपका इंतज़ार कर रही हैं। इस बात को ना देखें कि वसाइल क्या हैं, सिर्फ आप सोच लें और सोचने के बाद उसके लिए वसाइल पैदा करना, ये यहोवा यरी का काम है। तो सब कुछ आपके लिए रखा है खुदा ने इस ज़िंदगी के अंदर, इस ज़मीन के ऊपर, तो खुदा सब कुछ देने पे कादिर है। थैंक यू वेरी मच। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, और मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर अनवर फजल का, जो कि खुदा के अजीम खादम हैं, और इस बड़ी विजन के लिए जो कि आइज़क टीवी के वसीले ये पूरी हो रही है। और हम सब को, अगर आप नाजरीन देख रहे हैं, तो ये आइज़क टीवी और पास्टर अनवर फजल की इसमें काविश है। बहुत शुक्रिया। गॉड ब्लेस आइज़क टीवी, गॉड ब्लेस पास्टर अनवर फजल। पाकिस्तान जिंदा।